बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा मसाइल शरई चिक बाज़ अज़ीज़ान इस सवाल बसियोचुक दो मुनासिब शज़ अर्ज़ा बायत पाओ मता शबहाय क़दरियानु गुस्ल मुस्तहब इंजिस आया गुस्ल तंग मयत पाओ मता मुस्तहब इंजरतां दिया गुस्ल पे का फ़्याग बांग यंचाइना यामिन फ़्याग मीना दोबारा वज़ू बार वशाई अब दी बारंगस कुल्ली शब कदर सामिन मा कुल्ली आया मतज गुस्ल बसना दका वज़ू छबस छचाइना यामिन दी बारंग यंते खदमत लार जबत अब गुस्ल गता कस्म जुद्दे गुस्ल वाजिब व गुस्ल मुस्तहब बाज़ गुस्ल गता वाजिब युत स्नल नगज देन अर्जबत आया गुस्ल वाजिब मिसल गुस्ल जनाबत या खानुम कुन लादचिक खुदाज फरीज़ा बस होता दे गुस्ल कुनिका आया वज़ू छबस छचाइना यामिन दी बारंग आयतुल्ला खमनाई फ़्यागपो रहबारी फ़्यागपोस कसल मुलद गुस्ल वाजिब कुन्यांगना सिर्फ गुस्ल जनाबत का वज़ू काफ़ी इन मतंगा यंग वज़ू बार वशमिन बल्कि वज़ू हराम इन जरद गुस्ल जनाबत रियबना यंग वज़ू बायत पो मियंचा छाना देख गाता फ़्याग बचाइन दो मिन में बाकी गुस्ल वाजिब खुरंग गचुक चिगिन नांगिन दो निका छोकबस हचमेन दे तरपेका गुस्ल हाय मुस्तहब अनवांग रहबारी फ़्यागपुस कसल मुलद मता वज़ू इशित्यां रुगना काफ़ी मिन व बायत फ़्याग मीना खुरंग वज़ू बार गोशाइन दो रहबारी फ़्याग पे आयतुल्ला सिस्तानी फ़्यागपुस कसल मुलद गुस्ल वाजिब गंगमा खुरंग गचुक चिगिन नांगिन दो निकांगता न्यंचाइन yang wuzu bargo shamin fakat cicik na anugna istisna bet cicik fiet दो तीन जू ज़रबाना गुस्ल मुस्तहाज़ा मुतवस्सिता कि ख़्वाहरान अज़ीज़ कुंडे से डस लुज़योतांग दे गुस्ल मुस्तहाज़ा मुतवस्सिता बरसोती इस्तिहाज़ा आदि गुस्ल पो काफ़ी मिन जरजुया आदि अनु वज़ू बार वशाइन व वज़ू पसंस नल गुस्ल दे लजुक पे का वज़ू मल्लक उमर वशाइन जरदुन लबाग यंचा मिन बाकी दो मिन में गुस्ल को निका गुस्ल मुस्तहाज़ा कथीरा या गुस्ल जनाबत दो निकाता वज़ू बा चंग ज़रूरी मिन अगरची गलबा इन बना आयतुल्ला मकारिमी शख्स का सलमलद गुस्ल वाजिब में चंग फ़र्क में हत्ता मुस्तहाज़ा मुतवस्सिता चूँकि आयतुल्ला मकारिमी शख्स मुस्तहाज़ा किस्म इससे के तकसीम बिद कलीले गुत कथीरे छाना मुतवस्सिता देना कसीरे हुकुम पे अनुगिन देनु गता गुस्ल बना काफ़ीन वज़ू बार गोशमिन अगर चिर गलबा इन वज़ू बा चिखना दुन लबोस चिखना अर्ग्याब नबोस आयतुल्ला सिस्तानी फ़्याग आयतुल्ला मकारिमी फ़र्क पो दियोत गुस्ल मुस्तहाज़ा कसीरे आयतुल्ला सिस्तानी दिक्चा इन जरत व लेकिन मुस्तहाज़ा कसीरे अगर का तो वज़ू बना गलबा इन दो दुन लबार गोश दो दुन लबार गोशाइन दुन ल वज़ू पो रियाब पना गुस्ल पो बा मुस्तहाज़ा कसीरे आयतुल्ला सिस्तानी कसल मलद वज़ू बार गोशाइन मरखमल्ला स्नल ल गुस्ल पो दांचा रियाब पना ची रियाब पना वज़ू बचा मुस्तहाज़ा मुतवस्सिता आयतुल्ला मकारी में हिसाब पे का 25 मुस्तहाज़ा कलीला नमना गुस्ल योद में मुतवस्सिता पो देना कसीरे हुकुम पे अनुगिन शान आयतुल्ला सिस्तानी फ़्यागपना चोसना कसीरे अनुग वज़ू इशित्यां अनुगना छोकबोस इन लेकिन रियलबा इन वज़ू बा वज़ू नाम बाजू ज़रबना आयतुल्ला सिस्तानी फ़्यागपुस दुन लबोस ज़रत मुस्तहाज़ा कसीरे अनुग रियाब न गुस्ल पो अगर वज़ू बाना का तो मखमल दुन लबोस आयतुल्ला मकारिम चां फ़र्क में दुन लबोस यार रियाब न मुस्तहब इन बायत पो मबाना चां मुश्किल में दो गुस्ल वाजिब के बारे गुस्ल मुस्तहबी बारे अनुक रहबारी अर्जा सोंदे रहबारी फ़्यागपुस यंचमिन जरत किफ़ायत मिन व दोबारा वज़ू बार गोशाइन आयतुल्ला सिस्तानी आयतुल्ला मकारिम निस्कस का सलमलद दे चिंगता कदईना टारछा जोस्ते का मुस्तहब इन जरे दे गुस्ल पो साबित सोंसियोतांग मिसले चिचोक्सपो मिसले जुमए गुस्ल पो गंगमस सुन्नत इन साबित युत या मिसल शबहाय कदर देना इंजुया शब कदर गुस्ल पो मुस्तहब इन जरे साबित सोंसियोत या मक्के अनु मस्जिद हराम अनु जुग से दोन कि दोन गता रिसाले दोन अनु योसियोतांग व मुजतहिद कुन कबूलियोतांग अदुन अनु गता डिक्चाइन पछाना
شاب قادری مینگنا غت سنت غسل تانگ دیک وضو بچنگ لازم من اگر شرگال بای نه بانا اما مبانا چنگ اشکال مید لیکن دے غسل کن کی مستحب ان زر ثابت متن مجتهد کنی رجاء ملک ہوں زر تن ثواب یون لوگ زر بی امیتکا دون وضوی شتن لوگنا کافی نہ چوکبوس مین خب دو کلی مسئلہ پو اب یوں تنا غسل مستحب کنی نہ کھچنگ تا مثلا چچ غسل جمعہ دون ثابت دیت دیکھا تا ڈک چین چچک مبتلا بھی ہن میت پی آیا زیارت معصومین لچھنکتو یا باقی تھغنین ملچھاونے زیارت بنکتو مستحب ان ذرے دی غسل پو ثابت دیتا یا مید زرمن الدین آیت اللہ سیستانی آیت اللہ مکارمی فرق چود آیت اللہ مکارمی فرق پوس پیغمبری فرق پو یا باقی معصومین زیارت لچھاچی خورنگ نمور نین چک چی تغریز زیارت بوس غسل باید پو سنت ثابت دیت زرد لذا انشاءاللہ توفیق سن سے زیارت لچھچا سونکتو دے غسل پہ کنگتان ڈک چاہین آیت اللہ سیستانی فیق پس کے سلم لیت دے غسل کن نشتیا رجاءن ملکھون استحباب ثابت میت پنا ادھی کنگتان وضوی شتیغنا چھوکبوس میچھاچا کفایت میچھاچا پس خلاصہ التا شب قدری غسل پہ کنگتان ملکھون ما نینچا آیت اللہ مکارمنا آیت اللہ سیستانی حساب پہ کا اما رہبری تقلید خریود کھن کن اللہ نا دو چھوکبوس حچمین خدا یا باری الہ مسائل شرعیون اچان الصابا يد بي دوني قدر الشسن اچان دوني كعمل بي وينكن لنشر تنويد بي توفيق شزدبس اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره التماس دعاء.